बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कारोबार वगैरह में धोखा देना, दो नंबरी करना जायज़ या नाजायज़। किताब का नाम मिन्हाजुस सालिहीन की दूसरी जिल्द सफ़ा 24 मसला नंबर 29 में आयतुल्लाह सिस्तानी लिखते हैं कि गिश यानी धोखा, मिलावट, खोट, खयानत ये सब हराम है। इस बारे में एक हदीस है नबवी के जिसमें पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, मन गश्शा अखाहुल मुस्लिम नज़अल्लाहु बरकत रिज़्क़िही। जो अपने मुसलमान भाई को धोखा दे तो अल्लाह उसके रिज्क में बरकत को खींच लेता है, यानी बरकत उठा लेता है, और अल्लाह उस पर उसकी माइशत को तंग कर देगा, बंद कर देगा, और बंदे को उसके अपने हाल पे छोड़ देगा। लिखते हैं कि गिश यानी धोखा क्या होता है। धोखा की बहुत सारी किस्में हैं। एक धोखा ऐसा भी होता है कि कम तर चीज को आला चीज में मिक्स कर दिया जाए, छुपा दिया जाए, यानी हल्की क्वालिटी वाली चीज को आला क्वालिटी वाली चीज में छुपा दिया जाए। जैसा कि अच्छी क्वालिटी वाले जो चावल हैं उनको हल्की क्वालिटी में मिक्स कर दिए जाएं और फिर इनको अच्छी क्वालिटी कहकर बेचा जाए, तो ये हराम है। दूसरी मिसाल ये कि मुराद को गैर मुराद में छुपा देना। जैसा कि गाहक जो चीज़ दुकानदार से चाह रहा है, मांग रहा है, वही चीज़ उसे दीजिए, लेकिन दुकानदार इसमें कोई और चीज़ मिक्स करके दे दे। जैसा कि मिसाल के तौर पर पानी को दूध में मिलाना, मिक्सअप कर देना, ये हराम है। ये चीज़ भी गिश और धोखे में आती है कि एक चीज़ दुकानदार अच्छी सिफत जाहिर करके बेच रहा है, मसलन कह रहा है कि आला क्वालिटी के टमाटर वगैरह, नंबर 1 क्वालिटी के टमाटर कहकर बेच रहा है, जबकि हकीकत में वो चीज़ नंबर 1 नहीं होती, वो सिफत नहीं पाई जाती। मिसाल के तौर पर बाद सब्जियों पे पानी का छिड़काव किया जाता है ताकि ये तवहम पैदा हो कि ये सब्जियां बिल्कुल ताज़ा हैं, जबकि वो ताज़ा ना हो, 2-3 दिन पुरानी हो। और अफसोस तो इन मुसलमानों पे ये होता है कि जब पूछा जाता है कि ये ताज़ा है तो साथ अल्लाह की कसम भी उठाते हुए नजर आते हैं कि हाँ ये ताज़ा है जनाब। अल्लाह अकबर। ये भी धोखा आयतुल्लाह सिस्तानी फरमाते हैं और हराम है। इसके बाद लिखते हैं कि एक चीज़ कि जो अपनी उसकी जो जिन्स है, जो चीज़ है, उसके खिलाफ उसे शो करना। मिसाल के तौर पर लोहे को चांदी के पानी के साथ चढ़ा देना और लोगों को चांदी की अंगूठी कहकर बेच देना। बाद में जब उसको धोते हैं तो पता चलता है कि वो अंगूठी चांदी की थी ही नहीं। ये भी गिश और धोखे में आएगा, जो कि हराम है। या उसके ऊपर सोने का पानी चढ़ा देना ताकि ये तवहम पैदा हो जाए कि ये सोना है, असली है, धोखा है और हराम है। इसके बाद लिखते हैं कि बाज औकात ऐसा होता है कि बेचने वाले ने खबर नहीं दी, बताया नहीं है उस चीज में कि उस चीज में ऐप के बारे में नहीं बताया, जबकि वो ऐप बिल्कुल वाज़ेह था, छुपा हुआ नहीं था। देखिए, ये जो धोखा होता है उन चीजों के बारे में धोखा होता है कि जो ऐप को छुपा रही होती हैं और वाज़ेह नहीं होती। लेकिन कुछ चीजों में ऐप वाज़ेह होता है, मसलन सामने फल वगैरह पड़े हैं, सब्जी वगैरह पड़ी है, जो भी है वो सामने है, अच्छी है या नहीं है आपके सामने है, ले लें। यहाँ पर दो सूरतें हैं। एक सूरत ऐसी है कि बेचने वाला नहीं बताएगा कि टमाटर वगैरह खराब हैं, ये धोखे में चला जाएगा और हराम होगा। ये तब होगा जब खरीदने वाला एतमाद करता हो बेचने वाले पर कि ये हमें चीज दुरुस्त देगा, अच्छी देगा, लेकिन बेचने वाला इसके एतमाद से फायदा उठाकर इसे खबर नहीं देता, बताता नहीं है कि इसमें जो टमाटर वगैरह हैं कुछ खराब वाले भी मौजूद हैं, शापर में डाल देता है, तो ये हराम है। क्योंकि लेने वाला एतमाद कर रहा है कि ये उसे खराब नहीं देगा, और बेचने वाला कुछ खराब टमाटर फल वगैरह डाल देता है लेकिन लेने वाले को बताता नहीं है, ये हराम है। तो यही बात आयतुल्लाह सिस्तानी लिख रहे हैं कि बस औकात ये भी गिश और धोखे में शुमार होता है जब ऐप जाहिर हो मगर इसके बावजूद उसे न बताया जाए। जैसे अगर बेचने वाले को ये इल्म हो कि खरीदार इस पर एतमाद कर रहा है कि वो ऐप को ज़ाहिर नहीं करेगा,
اور خریدار نے مال میں عیب کو دیکھے بغیر یہ سمجھا کہ وہ صحیح ہے، تو اس صورت میں بیچنے والے کا عیب نہ بتانا غش اور دھوکے کے مترادف ہے۔ اس مسئلے کے مطابق دور حاضر میں اس کی مثالیں یوں بھی دی جا سکتی ہیں کہ مثلاً آن لائن خریداری اور دھوکہ دہی جیسے آج کل آن لائن خریدار بہت عام ہو چکی ہے۔ اس میں دھوکے کے متعدد مواقع موجود ہیں۔ مثلاً کوئی ویب سائٹ یا آن لائن دکان ایک موبائل فون یا دیگر الیکٹرانک مصنوعات کو اس کے اصل معیار سے کم قیمت پر بیچنے کا وعدہ کرتی ہے، مگر جب خریدار وہ چیز وصول کرتا ہے تو وہ خراب یا نقلی ہوتی ہے، اصلی نہیں ہوتی۔ یہ دھوکہ ہے۔ اسی طرح غیر اصلی برانڈ کے فروخت کرنا، مثلا مارکیٹ میں کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ کسی مشہور برانڈ کے نام پر نیا برانڈ یا غیر اصلی مال بیچا جاتا ہے۔ اس میں گاہک کو یہ تاثر دیا جاتا ہے کہ وہ اصل برانڈ کی چیز خرید رہا ہے، جبکہ حقیقت میں وہ نقلی ہوتی ہے۔ دھوکہ ہے جو کہ حرام ہے۔ اسی طرح یہ مثال بھی ہو سکتی ہے جب کوئی شخص استعمال شدہ گاڑی بیچتا ہے، اس میں موجود مسائل یا خرابیوں کو چھپاتا ہے تاکہ قیمت زیادہ مل سکے، تو یہ بھی دھوکہ ہے اور حرام ہے۔ لہٰذا بیچنے والے پر ذمہ داری ہے کہ وہ خریدار کو تمام عیبوں سے آگاہ کرے۔ اسی طرح پرانا موبائل بیچنے والے کے لیے بھی ضروری ہے کہ وہ اس میں نقص اور عیب خریدار کو بتائے، ورنہ یہ دھوکہ ہے اور حرام ہوگا۔ اسی طرح ایک اور مثال جعلی ادویات۔ کچھ لوگ غیر معیاری ادویات بیچتے ہیں جو اصل ادویات کے متبادل کے طور پر دکھائی جاتی ہیں۔ یہ عمل نہ صرف دھوکہ ہے بلکہ اس کے ذریعے لوگوں کی صحت کو بھی نقصان پہنچتا ہے، یہ بھی جائز نہیں ہوگا۔ یہ مثال بھی دی جا سکتی ہے کہ کبھی کبھار جائیداد بیچنے والے اپنی جائیداد کے بارے میں جھوٹ بول کر یا اس کی حالت کو اچھا بہترین ظاہر کر کے لوگوں کو دھوکہ دیتے ہیں۔ مثال کے طور پر جائیداد کی تصاویر میں دکھایا جاتا ہے کہ وہ نئے رنگ و روغن سے سجی ہوئی ہے اور اس کی حالت عمدہ ہے، لیکن حقیقت میں اس میں کئی خرابیاں اور مسائل ہوتے ہیں۔ اس لیے بیچنے والے نے جائیداد کی اصلی حالت کو چھپایا اور خریدار کو اس کی بہتری کے بارے غلط تاثر دیا تاکہ اسے زیادہ قیمت پر بیچ سکے۔ یہ ایک واضح غش ہے، دھوکہ ہے، کیونکہ خریدار کو ایسی معلومات فراہم کی گئی ہیں جو حقیقت سے متصادم ہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ معاملہ تو حرام ہوگا، تو کیا یہ معاملہ فاسد ہو جاتا ہے یا نہیں؟ اس کا جواب اگلی آنے والی ویڈیو میں دیں گے۔ اللہ سے دعا ہے کہ ہم مسلمانوں کو صحیح معنوں میں شریعت کے مطابق روزی روٹی کمانے کی توفیق عطا فرمائے اور لوگوں کو دھوکہ دینے سے ہم سب کو محفوظ رکھے تاکہ قیامت کے روز ہم اللہ کی بارگاہ میں آسانی کے ساتھ حساب و کتاب دے سکیں۔ آمین یا رب العالمین۔ وصلی اللہ علی محمد